अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर किताब से मुखातिब है तमाम तारीफ़ें नबी आखिरुज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। नाज़रीन, इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला झूठ का है। इस मुल्क के अंदर झूठ थोक के हिसाब से बोला जाता है और रोजाना बोला जाता है। इस मुल्क के अंदर झूठ दिखाया जाता है, झूठ भेजा जाता है, तारीख झूठी है, सिलेबस झूठा है, स्कूल यूनिवर्सिटीज में जो पढ़ाया जाता है वो झूठ के ऊपर मबनी है। इस मुल्क के हीरोज झूठ के ऊपर है, इस मुल्क की ताकत झूठ के ऊपर है, पूरा के पूरा ढांचा झूठ के ऊपर, फ्रॉड के ऊपर और दो नंबर के ऊपर मबनी है। यानी इस मुल्क के अंदर झूठ को लीगल कवर देना चाहिए, झूठ को लीगलाइज कर देना चाहिए। हमारे अदालतों के बहुत सारे फैसले, यानी वो बाद में जाकर जज कहते हैं उस जज ने गलत फैसला कर दिया, यानी हर चीज को आप देख लें तो हर शाख के नीचे झूठ है। यानी किसी भी चीज को आप कोलेक्ट करके उसमें से कुछ भी निकालेंगे तो झूठ निकलेगा, चूंकि पूरी जो बुनियादें हैं वो झूठ के ऊपर खड़ी की गई हैं और हर दिन पता चलता है एक नया झूठ खुलकर सामने आता है। एक और झूठ पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर बोला गया है और ये पाकिस्तान के अगेन प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट ने ये झूठ बोला है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से समात है और वहां पर भी एक झूठ के जरिए गेम चलाई जा रही है। सारी तहरीक इंसाफ का बल्ला छीनना है, सिंपल गेम ये। सबको नजर आ रहा है, सबको नजर आ रहा है कि क्या हो रहा है, सबको नजर आ रहा है कि बाकी पार्टीज के इंट्रा पार्टी इंतखाबात कैसे होते हैं। बहरहाल एक झूठ के ऊपर निजाम चूंकि खड़ा है तो माहौल उसी तरह से लेकर जाना है। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में समात थी इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से, लेकिन अचानक से 25 से 30 लोग इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर आ जाते हैं और एहतजाज शुरू कर दें। नारे हुई जनाब वो शुरू कर देते हैं, बैनर्स उन्होंने उठाए हुए हैं और वो नारेबाजी कर रहे हैं जनाब, चोर इलेक्शन नामंजूर, चोर चेयरमैन नामंजूर, इमरान खान ज्यादती कर गया, 2 नंबर इंट्रा पार्टी इंतखाबात है। अब ये जो लोग, इनकी शक्लें आप गौर से देखें, इन लोगों को अगर आप बगौर देखेंगे तो आपको महसूस होगा कि ये पाकिस्तान के लोअर मिडिल क्लास है। ये वो मिडिल क्लास है जिनके मसाइल इंट्रा पार्टी इंतखाबात नहीं होते, जिनके मसाइल इलेक्शंस नहीं होते, जिनके मसाइल सियासत नहीं होती, जिनका मसला रोटी का होता है, जिन्हें बड़ी मुश्किल से अपने घर का राशन या खाना पीना पूरा करते हैं। इनके चेहरों के ऊपर गुर्बत आया है। ये वो लोग हैं जो आमतौर पर आपको ऐसी जगहों पर नहीं नजर आते, लेकिन ये लोग वहां पर पहुंचे हुए थे। इस सारी चीज को खरीदा फारूकी साहबा को तस्वीरें भेजी किसी ने और खरीदा फारूकी साहबा ने जनाब ट्विटर के ऊपर जाकर जबरदस्त किस्म का ट्वीट ठोक दिया, जबरदस्त किस्म की उर्दू ठोक दी उन्होंने। और खरीदा फारूकी साहबा ने लिखा कि जनाब ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर तहरीक इंसाफ के लोग आ गए, पीटीआई के लोग आ गए और वो आकर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कह रहे हैं कि पीटीआई के इंतखाबात को, इंट्रा पार्टी इंतखाबात को कलअदम करार दे दें। यानी एक तासर उन्होंने ये दिया कि जो प्रोटेस्टर्स बाहर खड़े हैं इन्हें कोई लाया नहीं है, इन्हें कोई मैनेज करके यहां पर लेकर नहीं आया, इन्हें किसी ने गाड़ी की सहूलत नहीं दी है, इन्हें यहां पर पुलिस इनकी हिफाजत नहीं कर रही, इनके चेहरों की जो दास्तान है वो उन्होंने बयान नहीं की। उन्होंने कहा जी पीटीआई के सपोर्टर्स हैं और ये पीटीआई के खिलाफ यानी तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात के खिलाफ ये यहां पर एहतजाज करने के लिए आए। अब ये झूठ है, झूठ के ऊपर मबनी है। या जिन्होंने खरीदा फारूकी साहबा को तस्वीरें भेजी हैं उन्होंने झूठ बोला है, लेकिन प्रोमिनेंट साथी है पाकिस्तान की, एक बड़ी आवाज है, एक बड़ा इनका किरदार है पाकिस्तानी साफत के अंदर। लेकिन बदकिस्मती है कि चूंकि झूठ के ऊपर सारा निजाम चल रहा है तो कुछ भी झूठ बोल दें चल जाता है, कुछ भी फ्रॉड करने चल जाता है। उसके ऊपर पाकिस्तान के एक यंग जर्नलिस्ट हैं, वन ऑफ द ब्रिलियंट यंग जर्नलिस्ट एहसन वहीद साहब। अब वो एहसन वहीद नौजवान वहां पर पहुंचा और उसने सिर्फ एक इंटरव्यू किया है। मुख्तसरन आप ये इंटरव्यू सुने, ये वीडियो देखे और आप खुद ही अंदाजा लगा रहे कि कितना बड़ा झूठ है, जुल्म है, कितना बड़ा फ्रॉड है और कितने बड़े झूठ और जुल्म के ऊपर ये निजाम किस तरह से आगे चल रहा है। ये वीडियो देखो। जो पार्टी इलेक्शन है ये नामंजूर है, इलेक्शन में चोरी जो है वो नामंजूर है, चोर चेयरमैन की जो पार्टी है वो नामंजूर है। इनसे बात भी कर लेते हैं और जान लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कॉल करो जी। अस्सलाम वालेकुम। आप क्यों आए हुए हैं? हम ये इलेक्शन की वजह से आए। कौन से इलेक्शन? चेयरमैन के। किस चेयरमैन क्यों में है भला? केड़े हुए जी? तारक जी दस इमरान खान की पार्टी। कौन सी है इमरान खान की पार्टी? जेली पार्टी। कौन सी पार्टी है? जेली पार्टी। यार आप इनको जवाब तो देने दें। जेली पार्टी। कौन सी जेली पार्टी है? पीटीआई। ये आपको कौन लाया? हम सारे इकट्ठे आए हैं। किन के साथ आए हैं? इनके चेहरों को देखें, डॉक्टर तारक। वो कहते हैं बहुत सारी चीजें आपको ऑप्टिक्स बड़ी बड़ी चीजें क्लियर कर देते हैं और जैसा चीजें दिख रही होती हैं उनके अंदर भी एक मैसेज होता है, एक पैगाम होता है। लेकिन एक नैरेटिव बिल्डिंग की गई कि पीटीआई के अपने लोग निकल आए हैं और इंट्रा पार्टी इंतखाबात को यानी इतना कंट्रोवर्शियल बनाना है कि पीटीआई के इंतखाबात को कलअदम करार दे दिया जाए और तहरीक इंसाफ से बल्ला छीना जाए। बल्ला छीन भी लिया जाए तो मसला यह है कि खान झुर्लू फेरेगा और यह बात बड़ी वाज़ेह है, उसकी मकबूलियत है, पॉपुलैरिटी है और पॉपुलैरिटी इस बुनियाद के ऊपर है कि वो अपने उसूलों के ऊपर खड़ा है, वो जेल से भाग नहीं रहा। वो ये नहीं कह रहा मेरे गुर्दे फेल हो गए, मेरे दिल फेल हो गया, मेरे दिमाग को सांस नहीं जा रही, ऑक्सीजन नहीं जा रही, लिहाजा वो भाग नहीं रहा, वो अपनी जगह के ऊपर खड़ा है। अब एक और अहम तरीन मामला है और ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर मुअज़्ज़ज़ जज जस्टिस ऑनरेबल जस्टिस बाबर सत्तार है। आप यकीन माने कि पाकिस्तान के अंदर जो लॉलेसनेस है, पाकिस्तान के अंदर जो मॉरल लॉ का कोलैप्स है, उसके अंदर बाबर सत्तार साहब वाहिद जज है, वाहिद मुंसिफ हैं जिन्होंने एक उम्मीद का दिया जला रखा है, जिन्होंने पाकिस्तान की अदालतों की साख को बरकरार रखा हुआ है,
جنہوں نے ایک امید کی کرن ضرور انہیں دیکھ کر نظر آتی ہے یار یہ بندہ کم از کم کھڑا ہے, آج نہیں تو کل اس کے پاس معاملہ جائے گا تو فیصلہ ہو جائے گا اور فیصلہ ٹھیک ہوگا. اب جو تحریک انصاف کی جو آڈیو لیک ہوئی تھی بشرا بی بی کی اور لطیف کھوسہ صاحب کی, اس کے اوپر وہ بھی بابر ستار صاحب کی عدالت میں پہنچی ہے اور بابر ستار صاحب ٹکرا گئے. انہوں نے کہا نہیں جی یہ فیصلہ کریں ونس فار آل کہ یہ ویڈیوز آڈیوز یہ ریکارڈ کون کرتا ہے, یہ کون ریکارڈ کرتا ہے, کون جاری کرتا ہے, کس کے پاس پہلے جاتی ہیں, پھر کس کے پاس جاتی ہیں, پھر کس کے پاس جاتی ہیں اور اس کے پاس بات ٹی وی پر یہ آتی ہیں. یہ ریکارڈ کون کرتا ہے, کون جاری کرتا ہے, ان کے اندر ایڈیٹنگ کون کرتا ہے, ان کے اندر پورا ایک ماحول اور نیریٹو کو کس طرح سے بنایا جاتا ہے. تو بابر ستار صاحب کہہ رہے ہیں یہ ساری چیزیں کھل کر میرے سامنے لے کر آئیں اور انہوں نے اہم ترین اداروں کو باقاعدہ سے ڈائریکشن جاری کر دی ہیں. بابر ستار صاحب کی جو ڈیٹیل ججمنٹ ہے اس کے اندر انہوں نے کھل کر ہدایات جاری کی ہیں پاکستان کی پرومیننٹ انٹیلیجنس ایجنسی انٹر سروس انٹیلیجنس ISI ڈی جی ISI ندیم انجم صاحب کو انہوں نے ہدایت جاری کی ہیں کہ جناب اپنے تمام تر دستیاب وسائل, یعنی ISI کو یہ کہا ہے کہ اپنے تمام تر دستیاب وسائل کو بروئے کار لائیں اور اس کے بعد مجھے یہ 10 دنوں کے اندر اندر رپورٹ پیش کریں کہ بشرا بی بی کی اور لطیف کھوسہ کی آڈیو کس نے ریکارڈ کی تھی. اب یہ اہم ترین معاملہ ہے کہ انہوں نے ہدایت جاری کر دی ہیں پاکستان کی پرومیننٹ انٹیلیجنس ایجنسی کو کہ جناب آپ یہ پتہ کریں اور 10 دنوں میں رپورٹ پیش کریں کہ یہ آڈیو ویڈیو ریکارڈ کون کر رہا ہے. اب ظاہر ہے پاکستان کی نمبر 1 یہ پریمیئر ایجنسی ہے, پاکستان کا خفیہ ادارہ ہے, ان کے پاس معلومات ہیں, ان کے پاس سارے ریسورسز ہیں اور یہ تو پتہ کریں گے اور یہ پتہ کر کے 10 دنوں میں پھر بتا بھی دیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو آڈیو ویڈیو ریکارڈ کرنے والا ہے اس تک تو ہاتھ پہنچ گئے, اس تک تو ریاست پہنچ گئی ہے, اس تک تو سارے معاملات پہنچ گئے ہیں. کیونکہ کاکڑ صاحب جو اس وقت وزیر اعظم ہیں جن کے نیچے بہت سارے ادارے ہیں ان کی تو یعنی شو کی اس وقت کوئی اور ہے نا, وہ تو صرف بین الاقوامی ٹور, کبھی اس جہاز پہ کبھی اس جہاز پہ, کبھی ادھر ٹھٹے کبھی ادھر ٹھٹے, کبھی ادھر یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ سے جا کر انگلش میں, کبھی ادھر یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ سے جا کر انگلش میں. قاضی فائزہ صاحب کے تو معاملات ہی کوئی ڈفرینٹ ہے, وہ کہتے ہیں بھٹو کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا وہ غلط ہوا تھا, بھٹو کا کیس انہوں نے کھول دیا, یعنی بھٹو کے دور میں ہماری پیدائش نہیں ہے, بھٹو کے کیس کو لے کر بیٹھ گئے, پھر مشرف صاحب کے کیس کو لے کر بیٹھ جاتے ہیں, پھر وہ فیض آباد دھرنا جو آج سے 5-6 سال پہلے ہوا تھا اس کو لے کر قاضی فائزہ صاحب بیٹھ جاتے ہیں. تو یہ جو ملک کے اندر ہو رہا ہے, یہ جو آج ہو رہا ہے, اس کے اوپر قاضی فائزہ صاحب نہیں آتے. قاضی فائزہ صاحب کہتے ہیں کہ جناب اس وقت بھٹو کو جو پھانسی ہوئی وہ ٹھیک پھانسی تھی یا ٹھیک پھانسی نہیں تھی, لیکن آج جو ارشد شریف یہ مارا گیا وہ کس طرح سے مارا ہے اس کے بارے میں قاضی فائزہ صاحب بات نہیں کریں گے. آج جو تحریک انصاف کے لوگ غائب ہیں, یہ کیوں غائب ہیں ان کے بارے میں بات نہیں کریں گے. آج عمران ریاض خان وہ ابھی تک اس کی زبان میں لکنت ہے, قاضی فائزہ صاحب نے اسے بلا کر نہیں پوچھا کہ تمہاری زبان میں کس نے خراب کیا, زبان میں تمہاری زبان کے اندر لکنت کیا ہے. تو یہ چیزیں ان طرف قاضی فائزہ صاحب نہیں آتے. لیکن بابر ستار صاحب انہوں نے کھل کر اس کے بعد انہوں نے پیمرا کو ہدایت جاری کی کہ پیمرا آ کر بتائے پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کہ یہ آڈیو ٹیپ ٹی وی تک کیسے پہنچی, ٹی وی پر کس نے چلائی, ٹی وی پر کون فیسیلیٹیٹ کرتا رہا, یہ ساری چیزیں کھل کر بتائیں. اب ایک اور خبر ہے, اور خبر یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے افغان مہاجرین کی جو پالیسی ہے اس سے اختلاف کر لیا, اور خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں جیل کے اندر بیٹھ کر کہ جو افغان مہاجرین کو جس طریقے سے نکالا جا رہا ہے, اور افغانستان کی جو مہاجرین کی خواتین ہیں ان کو جو بچے ہیں وہ جو پٹھان ہیں ان کے پٹھانیاں, وہ جو سارے بچے ہیں ان کے ساتھ جو سلوک روا رکھا رہا ہے, جارے خان یہ سمجھتا ہے کہ وہ ٹھیک نہیں ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ نواز شریف صاحب دندناتے ہوئے پورے ملک میں گھوم رہے ہیں لیکن وہ افغان پالیسی کے اوپر بات چیت نہیں کرتے. بلاول بھٹو زرداری دنیا کا ہر کونا گھوم رہا ہے, پاکستان کا ہر کونا گھوم رہا ہے, لیکن وہ افغان پالیسی کے اوپر بات چیت نہیں کرتا. مولانا صاحب تو ویسے ہی نہیں بات چیت کرتے. لیکن ایک بندہ جو جیل کے اندر ہے, ایک بندہ جو قید میں ہے, ایک بندہ جسے عمر قید کی سزا ہو سکتی ہے, ایک بندہ جس کے اوپر 200 کیسز ہیں, ہر چیز کو مانیٹر کر رہا ہے اور اس کے اوپر پالیسی سٹیٹمنٹ دے رہا ہے. یہ ہوتی ہے اسٹیٹسمین شپ. کہ وہ جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے, جیل کے اندر بیٹھ کر بھی وہ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ جو پالیسی ہے خان صاحب کے مطابق ٹھیک نہیں ہے. اور انہوں نے پھر اسلامک بہت سارے حوالے بھی دیے کہ ہجرت کرنا ایک ہمارے مذہب سے ہم نے سیکھا ہے, اور ہمارے مذاہب میں مختلف جو مقدس شخصیات ہیں انہوں نے ہجرت کی ہے, لہٰذا اگر یہ ہمارے پاس لوگ موجود ہیں تو یہ 2-3 ملین لوگوں سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑنا تھا, بلکہ انہوں نے اپنے کاروبار سیٹ اپ کر لیے تھے. ان کے بچوں کی تعلیم تھی, بہت ساروں کے بچے یہاں پر پیدا ہوئے تھے, ان کے 40-50 سال زندگیاں یہاں پر گزر گئی تھی, لہٰذا یہ پالیسی خان صاحب کے مطابق ٹھیک نہیں ہے. اب عمران خان ٹھیک کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں وہ الگ ڈیبیٹ ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بندہ کنسرن شو کر رہا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ بندہ جیل کے اندر بیٹھ کر بھی ایک پالیسی کے اوپر اپنی رائے دے رہا ہے. لیکن جو آزاد گھوم رہے ہیں, اور ہارون رشید صاحب کا میں دیکھ رہا تھا ویلاگ, تو میں نہیں دیکھ سکا, تھمبنیل میں نے دیکھا ہے, اس کے اوپر انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ اس ملک کے اندر صرف ایک ہی بندہ آزاد ہے اور وہ قید عمران خان آزاد ہے, باقی سب قیدی ہیں. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.